जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कप्तान के बिना, बल्ले के बिना, प्लेइंग फील्ड के बिना ए टीम नहीं, बी टीम नहीं, सी टीम के साथ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने वो कर दिखाया जिसकी किसी को तवक्को नहीं थी। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने वो कर दिखाया जो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। इलेक्शन 2024 इस वक्त जब रात के 2 बजे हैं, 9 फरवरी हो चुकी है, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ 120 से ज्यादा कौमी असम्बली की सीटों पर लीड कर रही है और किसी को तवक्को ही नहीं थी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ये कर जाएगी। अवाम ने फैसला सुना दिया। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग निकले, हालांकि टर्न आउट इतना ज्यादा नहीं था। टर्न आउट 45 से 50% है। तवक्को की जा रही थी कि ये 60 से 70% होगा, लेकिन 45 से 50% के टर्न आउट के साथ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने अपने मुखालफिन की नींदें उड़ाकर रख दी हैं। और बात आगे बढ़ाने से पहले माजरत चाहूंगा कि आपसे देर से मुखातब हूं। इस वक्त रात 2:15 बजे हैं, 9 फरवरी की रात ढल चुकी है, सुबह होने वाली है। 9 फरवरी की सुबह होने वाली है, 2:15 हो चुके हैं और ये देर से आपसे मुखातब होने की 2 वजह हैं। एक कि खैर से इंटरनेट बंद हो गया था, मोबाइल फोन चल नहीं रहे थे, पूरा दिन मोबाइल फोन बंद रहे। और दूसरी वजह लम्हा बेलम्हा बदलती सूरत हाल। मैंने सोचा कि जब कुछ थोड़ा बहुत सूरत हाल क्लियर होगी आपसे मुखातब होऊंगा। इस वक्त गैर सरकारी गैर हतमी नताइज के मुताबिक और 15-20% वोटिंग काउंट करने के बाद मुल्क भर में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ 120 से ज्यादा सीटों पर लीड कर रही है। लेकिन इस वक्त बड़ी खतरनाक सूरत हाल है, बड़ा नाजुक मरला है, बड़ी नाजुक सूरत हाल है और बकौल तहरीके इंसाफ धांधली नहीं धांधला का आगाज हो रहा है। हमारे नताइज बदलने जा रहे हैं, हम जीत रहे हैं, हमें हराने की कोशिश हो रही है। और बकौल तहरीके इंसाफ रिटर्निंग अफसरों ने मीडिया को बाहर निकाल दिया है, उम्मीदवारों को बाहर निकाल दिया है और दफ्तरों को बंद कर लिया है। और अब रिटर्निंग अफसर मीडिया को या उम्मीदवारों को, मीडिया के सामने उम्मीदवारों को फॉर्म 45 नहीं देंगे। फॉर्म 45 वो होता है जिस पर नतीजा होता है कि फलां पोलिंग स्टेशन से कितने वोट किसने हासिल किए, वो हर पार्टी के उम्मीदवार को दिया जाता है। अब वो नहीं, उम्मीदवारों को नहीं दिया जाएगा, बल्कि अब इलेक्शन कमीशन नताइज का ऐलान करेगा। रिटर्निंग अफसरों के दफ्तर बंद कर दिए गए हैं, मीडिया को निकाल दिया गया, उम्मीदवारों को निकाल दिया गया। और तहरीके इंसाफ के लोगों का दावा है, तहरीके इंसाफ की उम्मीदवारों का दावा है कि मुस्लिम लीगियों से रिटर्निंग अफसरों की मुलाकात हुई है बहुत जगहों पर और अब रिजल्ट बदले जाएंगे। हम जो जीते हुए हैं हमें हराया जाएगा। ये देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन अगर ऐसा हुआ तो ये एक बहुत बड़ा जुल्म होगा, ज्यादती होगी और एक बहुत बड़ा इस बंद गली में फंसे मुल्क के साथ एक और ज्यादती होगी। हम आईनी तौर पर, अदालती तौर पर, सियासी तौर पर, मुआशी तौर पर बंद गली में हैं और अगर इस इलेक्शन नताइज बदले गए या जिस तरह तहरीके इंसाफ कह रही है कि मुबैना तौर पर इलेक्शन नताइज बदले जा रहे हैं, अगर ये बदले गए तो इससे बड़ा जुल्म और कोई नहीं होगा। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में 90% सीटों पर लीड कर रही है। सिंध में पीपल्स पार्टी का राज है। पंजाब में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने हैरान कुन तौर पर मुस्लिम लीग नून को 40% सीटों पर पीछे छोड़ा हुआ है। हत्ता कि यास्मीन राशिद नवाज शरीफ से जीत रही थीं। जब रिजल्ट आना बंद हुए उस वक्त तक यास्मीन राशिद लीड कर रही थी और जो मुस्लिम लीग नून के गढ़ थे सियालकोट,
गुजरांवाला, जेलम, रावलपिंडी, लाहौर, सरगोधा, वहां बड़े बड़े बुर्ज उल्टने जा रहे हैं। जहांगीर तरीन अभी तक 15 से 20% जो काउंटिंग हुई है या वोट गिने गए उसमें जहांगीर तरीन हार रहे हैं, नवाज शरीफ हार रहे हैं, और इसके अलावा बहुत बड़े बड़े बुर्ज हार रहे हैं। अता तारड़ पीछे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गैर मारूफ लोग लीड ले रहे थे। खैबर पख्तूनख्वा ने तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर आदमी को वोट डाला है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे आगे है। और आज ये भी बताता चलूं कि आज मजमूई तौर पर सिवाय एक दुख भरे वाक़े के, जिसमें 5 दहशतगर्दी का जो वाक़या हुआ, जिसमें 5 पुलिस एहलकार शहीद हुए, उसके अलावा इक्का दुक्का वाक़यात हुए, इक्का दुक्का धांधली के वाक़यात सामने आए, लेकिन इसके अलावा मजमूई तौर पर पोलिंग पुरअमन रही। और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसका कप्तान इमरान खान जेल में है, जिससे बल्ला ले लिया गया है, जिसने बल्लेबाज से इंतखाबी इत्तेहाद करना चाहा वो भी नहीं हो सका, जिसके पास प्लेइंग फील्ड इतनी भी नहीं है कि ये जलसा छोड़ें, जुलूस छोड़ें, रैली छोड़ें, वो कॉर्नर मीटिंग तक नहीं कर सकी इलेक्शन मुहिम के दौरान। वो तहरीक इंसाफ जिसकी ए टीम नहीं थी, बी टीम नहीं थी, सी टीम थी, उस तहरीक इंसाफ ने मुस्लिम लीग नून की ए टीम को, पीपल्स पार्टी की ए टीम को और मौलाना की ए टीम को झंझोड़ कर रख दिया। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जहां जहां भी है, पहले नंबर पर भी है, दूसरे नंबर पर भी है, मगर हर जगह उसकी मौजूदगी है, पूरे मुल्क में उसकी मौजूदगी है। कराची में, लाहौर में, कोयटा में, पिशावर में, हर जगह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग लीड कर रहे हैं। और नवाज शरीफ साहब जो आज दोपहर को कह रहे थे कि ऐसी वैसी बातें ना करें, मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कह रहे थे मुझे सादा अक्सरियत चाहिए, और वो नवाज शरीफ साहब जिन्होंने अपने पार्टी हेडक्वार्टर लाहौर में एक पंडाल लगा लिया था, कुर्सियां लग चुकी थी, स्टेज सज चुका था कि वहां वो विक्ट्री स्पीच करेंगे। जब 30-40% काउंटिंग हो चुकी होगी उस वक्त वो विक्ट्री स्पीच करेंगे। रिजल्ट आना शुरू हुए, मुस्लिम लीग नून के हेडक्वार्टर में मायूसी फैलना शुरू हुई, और अभी फिर 10% रिजल्ट नहीं आए थे कि नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ समेत सारे मुस्लिम लीगी अपने पार्टी हेडक्वार्टर से घरों को रवाना हो गए। और वो नवाज शरीफ जो चंद घंटे पहले सादा अक्सरियत मांग रहे थे, वो पंडाल सजा सजाया रह गया, वो घर चले गए। ये टर्न आउट निकला। इससे आप अंदाजा लगा लें कि 8 फरवरी 2024 का जो इलेक्शन था, जिसको मुस्लिम लीग नून सिलेक्शन कह रही थी, एक तरह से सिलेक्शन इस तरह कि वो समझ रही थी कि ये तो हम जीत ही चुके। जिस तरह नवाज शरीफ की वापसी हुई, जिस तरह उनकी सजाएं खत्म हुई, जिस तरह उनकी नाअहली खत्म हुई, जिस तरह वो वजीर आजम के बनने से पहले वजीर आजम के प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे थे, जिस तरह उनकी बॉडी लैंग्वेज थी, जिस तरह उनके जलसे थे कि कहीं वो यूनिवर्सिटी बांट रहे थे, कहीं वो मेडिकल कॉलेज बना रहे थे, कहीं वो कुछ ऐलान कर रहे थे, कहीं वो कुछ ऐलान कर रहे थे, जिस तरह उन इश्तिहारात छपे कि नवाज दो पाकिस्तान को, और जिस तरह मुस्लिम लीग नून कह रही थी कि बस अब हम इख्तिदार में आने वाले हैं। बातें ये हो रही थी कि नवाज शरीफ साहब 9 फरवरी को तय करेंगे कि वो खुद वजीर आजम बनेंगे, शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम बनाएंगे, मरियम नवाज को वजीर आजम बनाएंगे, या शहबाज शरीफ या मरियम नवाज में से एक को वजीर आला पंजाब बनाएंगे और खुद वजीर आजम बनेंगे, या शहबाज शरीफ को वजीर आजम बना के मरियम को वजीर आला बनाकर वो खुद पीछे रहेंगे। ये सब बातें धरी की धरी रह गईं। वो घर रवाना हो गए स्पीच किए बगैर, तकरीर किए बगैर, हालांकि जलसागाह सज चुकी थी। खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, जेलम, गुजरात, लाहौर में अक्सरियत सीटों पर तहरीक इंसाफ आगे है, और आलमी दुनिया तहरीक इंसाफ की इस कारकर्दगी पर हैरान और परेशान है। पूरी दुनिया में गूंज है। सब यही कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उनको मैंडेट अवाम ने दिया है तो मैंडेट का एहतराम किया जाए, अवाम ने जो फैसला सुनाया उस फैसले को माना जाए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अभी आखिरी लम्हों में जब मैं आपसे मुखातब हूं, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की मुल्क भर से शिकायतें आ रही हैं।
کہ ہمیں ریٹرننگ افسروں نے آرओز نے دفتروں سے نکال دیا ہے, دفتر بند کر دیے ہیں, اور کہا ہے کہ ہمیں جو انہوں نے فارم 45 جس پہ رزلٹ یہ ہر پولنگ اسٹیشن کا رزلٹ ہوتا ہے وہ دینے سے انکار کر دیا ہے. اب وہاں بیٹھ کر وہ بقول پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کے رزلٹ بدلیں گے, جیتے ہوئے کو ہروائیں گے, مسلم لیگ نون کو جتوائیں گے, اور جو لیڈ ہے اس کو بڑھوائیں گے اور نتائج بدلیں گے. الیکشن 2024 اور ملک دونوں بڑے نازک مرحلے پر ہے, اور کپتان کے بنا, سی ٹیم والی بلے کے بنا اور پلینگ فیلڈ کے بنا تحریک انصاف نے ایک بار پھر ثابت کر دیا کہ عوام میں ان کی جڑیں موجود ہیں. اب کیا ہوگا؟ اب دو صورتحال, دو چیزیں ہو سکتی ہیں, دو طرف بات جا سکتی ہے. ایک کہ مسلم لیگ نون کو جتوایا جائے, لیکن کتنا جیتے گی؟ سادہ اکثریت ملنا پھر بھی مشکل ہے. دوسرا, جتنے بھی ہیں جو صحیح فیئر ہیں ان کو جتوایا جائے, اور پھر آزاد امیدوار جو جیتے ہیں, کیونکہ اس وقت تحریک انصاف بحیثیت پارٹی الیکشن میں موجود نہیں ہے. فائز عیسیٰ قاضی کا شکریہ ان کے 3 رکنی بینچ کا جنہوں نے بلہ چھین لیا اور سیاہ ترین فیصلہ دیا. اب اگر جو جیتنے والے ہیں ان کو خریدا جائے, ان کو اپنی پارٹی میں شامل کیا جائے. زرداری صاحب ایکٹیو ہو گئے ہیں, کچھ خاص ملاقاتوں کی گونج بھی ہے, کوئی کسی سے مل رہا ہے, کوئی کسی سے مل رہا ہے, اور یہ میل ملاپ جاری ہے. گو نواز, ایک طرف گو نواز گو کے نعرے ہیں, دوسری طرف زرداری صاحب ایکٹیو ہیں, کیونکہ زرداری صاحب بھی بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں. سندھ انہوں نے تقریباً فتح کر لیا ہے. کراچی میں جہاں سنا جا رہا تھا کہ ایم کیو ایم جیتے گی اور تحریک انصاف کو کوئی ایک سیٹ بھی نہیں ملے گی, وہاں تحریک انصاف نے متعدد سیٹوں پر, کئی سیٹوں پر لیڈ کر رہی ہے. لیکن ابھی حتمی اور سرکاری طور پر کوئی مکمل نتائج نہیں آئے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن جتنا کچھ ہوا ہے اس میں تحریک انصاف کا اس طرح آنا, تحریک انصاف کا اس طرح چھا جانا, تحریک انصاف کا اس طرح نتائج دینا, یہ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. اور اس وقت الیکشن 2024 کی سب سے بڑی خبر یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف, جس پر پچھلے 1.5-2 سال سے جو مصائب کا شکار ہے, جو اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے, اور جس کے بارے میں عمران خان کل تک آخری لمحوں تک ہوپ فل تھے کہ 8 فروری سرپرائز ڈے ہوگا, 8 فروری ہمارے فتح کا دن ہوگا. وہی ہوا. تحریک عمران خان کی یہ بات پوری سچی نکلی, پوری ہوئی کہ تحریک انصاف نے 8 فروری کو سرپرائز دیا ہے, تحریک انصاف نے 8 فروری کو فتح کی طرف قدم بڑھایا ہے. لیکن ابھی یہ سب مکمل فتح ہوئی ہے, مکمل طور پر جیتی ہے, ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ وہ لوگ جو تحریک انصاف کو کہہ رہے تھے کہ اس الیکشن میں ان کا کوئی کردار ہی نہیں رہا, تحریک انصاف اس الیکشن میں قابل ذکر, مجھ سمیت, مجھے بھی یہ توقع نہیں تھی, 95% لوگوں کو یہ توقع نہیں تھی کہ جو حالات ہیں, یہ مجھے پتا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف مقبول ترین جماعت ہے. ابھی بھی ہماری سیاست, یہ پتا تھا کہ ہماری سیاست اور مقبولیت عمران خان کی مٹھی میں ہے. یہ پتا تھا کہ اس وقت ملک میں اینٹی عمران اور حامی عمران سیاست ہو رہی ہے. یہ میں کہتا رہا کہ نواز شریف, زرداری صاحب, مولانا ارریلیونٹ ہو چکے ہیں, سیاست حامی عمران اور اینٹی عمران میں ہو رہی ہے. لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اس طرح کا سرپرائز دے گی. یہ ضرور تھا کہ 40-50 سیٹیں جیت جائے گی, لیکن اب اس وقت لگتا ہے کہ وہ اس سے زیادہ سیٹیں جیتے گی. لیکن ابھی حتمی طور پر مکمل کچھ نہیں کہا جا سکتا, اور ابھی حتمی طور پر بقول تحریک انصاف کی پارٹی کے اس وقت جو رد عمل ہے, جس کے مطابق ان کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن جس کو پولنگ ختم ہوئے تقریباً 9-10 گھنٹے ہو گئے ہیں, جس کو 2 بجے تک نتائج دینے تھے, اگر نہ دے, الیکشن ایکٹ کے مطابق الیکشن کمیشن کو 5 بجے پولنگ ختم ہونے کے بعد سے لے کر 2 بجے تک رزلٹ دینے تھے, اور 2 بجے نہ دے سکے تو صبح 10 بجے تک دینے ہیں.
اور ہمیشہ ہر الیکشن میں اس وقت تک جب رات کے 2 بجتے ہیں تو 50% کے قریب الیکشن کے رزلٹ آنے شروع ہو جاتے ہیں. اور حیرت انگیز طور پر بات یہ ہے کہ سندھ میں، اندرون سندھ میں، دیہاتوں میں، پنڈوں میں، گاؤں میں، چھوٹے چھوٹے قصبوں میں رزلٹ آ گئے ہیں اور پیپلز پارٹی ان کے امیدوار حتمی طور پر جیت گئے ہیں. لیکن کراچی میں، لاہور میں، اسلام آباد، جیلم، گجرانوالہ، سیالکوٹ، یہاں نتائج ابھی تک مکمل نہیں ہوئے. 10 سے 15 سے 20% نتائج صرف سامنے آئے. دیہاتوں سے آ گئے، اندرون سندھ سے آ گئے، لیکن ملک کے بڑے شہروں سے نہ آئے. جہاں انٹرنیٹ مکمل طور پر بند تھا وہاں سے آ گئے، لیکن جہاں موبائل پہ ایک دوسرے سے بات ہو سکتی تھی وہاں سے نتائج نہیں آئے. شاید بلاول بھٹو نے جو کہا تھا کہ میرے ووٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا تو میں پیچھا کروں گا، ایسا پیچھا کروں گا کہ آپ عمران خان کو بھول جائیں، شاید وہ دھمکی کام کر گئی. شاید زرداری صاحب کی بیک ڈور ملاقاتیں کام کر گئیں کہ سندھ میں تو سوائے کراچی کے ہر جگہ نتائج مکمل بھی ہوئے اور 50، 60، 70% تک نتائج آ چکے ہیں. لیکن ملک کے بڑے شہروں میں اور پنجاب میں نتائج 10 سے 15% سے 15 سے 20% تک سے آگے نہیں جا سکے. تو اگر اس کو مختصر کریں، پاکستان تحریک انصاف نے وہ کر دکھایا جس کی توقع نہیں تھی. پاکستان تحریک انصاف اس وقت جو صورتحال بھی ہو، ایک میجر پارٹی کی صورت میں، ایک بڑی پارٹی کی صورت میں اسمبلیوں میں جاتی دکھائی دیتی ہے. خواہ وہ خیبر پختونخوا ہو، خواہ وہ پنجاب ہو، خواہ وہ مرکز ہو. آگے ابھی بڑا نازک مرحلہ ہے، بڑی نازک صورتحال ہے، ملک بڑے نازک مرحلے پر ہے. بس دعا یہی ہے کہ اللہ کرے ہم جو اس طرح بند گلی میں پھنسے ہوئے، آئینی طور پر، عدالتی، معاشی، سیاسی بحرانوں میں گھرے ہوئے ہیں، اللہ کرے ہم اس سے نکل سکیں. اللہ کرے سینس پریویل کرے، اللہ کرے کوئی بے وقوفانہ فیصلہ نہ ہو. پاکستان زندہ باد.